अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोगों को यहाँ से रीडिंग स्टार्ट करनी है आज इंशाल्लाह। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत सन 35 हिजरी। ठीक है। आपकी शहादत का बाइस ये है कि हजरत उस्मान ने हजरत अम्र बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को मिस्र से माजूल किया। अच्छा ठीक है ना, मेन रीजन ये बता रहे हैं कि वहां से उनको मिस्र से माजूल किया था हजरत अम्र बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अबी सरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को उसका अमीर मुकर्रर किया। नीस ये बाइस भी हुआ कि मिस्री खवारिज हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से दबे हुए थे और खलीफा और अमीर के मुतालिक बुरी बात करने की सकत नहीं रखते थे। बस मुसलसल उनकी यही कैफियत रही, हत्ता कि उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास उनकी शिकायत की कि उनको माजूल करके उन पर ऐसे आदमी को अमीर मुकर्रर करें जो उनसे ज्यादा नरम मिजाज हो और वो मुसलसल शिकायत करते रहे। हत्ता कि आपने हजरत अम्र रजी अल्लाह तआला अन्हु को जंग से माजूल कर दिया और नमाज पर कायम रहने दिया और जंग और खिराज पर हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर मुकर्रर कर दिया। अच्छा ठीक है ना, ये रीजन बताना। हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से ये जो मिस्र के जो खवारिज थे ना, ये दबे हुए रहते थे। ठीक है, उनके सामने ज्यादा बोल नहीं सकते थे, उनसे दब कर रहते थे, तो उनको ये बात पसंद नहीं थी मिस्री खवारिज को। तो उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से शिकायत की कि उनको चेंज किया जाए हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु को, और उनकी जगह कोई नरम मिजाज शख्स को मिस्र का अमीर मुकर्रर किया जाए। तो फिर मुसलसल वो शिकायत करते रहते थे हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से। तो फिर हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिस्र का अमीर मुकर्रर कर दिया। ठीक है, फिर उसके बाद उन्होंने दोनों के पास एक दूसरे की चुगलियां करके उनका झगड़ा करा दिया। ठीक है ना, तो ये मिस्री जो खवारिज थे, इन्होंने क्या किया कि दोनों को, यानी हजरत हजरत अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जो एक्स अमीर थे और अब जो हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रज़ी अल्लाह तआला, इन दोनों में आपस में एक दूसरे की जैसे नहीं बदगुमानियां क्रिएट करना, एक दूसरे के खिलाफ भड़काना, तो दूसरे की चुगलियां करके उनका आपस में झगड़ा करा दिया। हत्ता के दोनों के दरमियान बदकलामी हुई तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पैगाम भेजकर हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिस्र की तमाम अमलदारी और उसके खिराज और जंग और नमाज पर अमीर मुकर्रर कर दिया। और हजरत अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आदमी भेजा कि वो उस शख्स के पास कयाम करने में आपके लिए कोई भलाई नहीं, जो आपको पसंद नहीं करता, आप मेरे पास आ जाइए। बस हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुंतकिल हो गए और उनके दिल में हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में बड़ा रंज और शर था। ठीक है, थोड़ा पीछे से पढ़ी हूँ, मुझे लग रहा था शायद हम यहाँ से पहली दफा पढ़े, लेकिन थोड़ा मैंने उस दिन पढ़ लिया था मेरे हाथ से। ठीक है ना। अच्छा, तो फिर क्या हुआ, हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है मदीना मुंतकिल हो गए हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास, क्योंकि उनके और हजरत साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह अन्हु के दरमियान तल्ख कलामी और थोड़ा बदमज़गी हो गई थी ना, तो वो वापस जो है मदीना आ गए। अब जो है हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में काफी रंज था हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के अगेंस्ट, क्योंकि उन्होंने उनको मतलब हटाया था उनके उहदे पर से ना। तो फिर बता रहे हो, जो बात उनके दिल में थी उसके मुताबिक उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से गुफ्तगू की और हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु पर अपने बाप को फजीलत दी, नीज ये कि वो आपसे मुअज्जिज था। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें कहा, इस बात को छोड़िए, ये जाहिलियत की बातों में से एक है। और हजरत अम्र बिन अल-आस हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की अदावत पर लोगों को मुत्तहिद करने लगे। और मिस्र में एक जमात थी जो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से बुग़्ज़ रखती थी। ठीक है, तो अब बता रहे हैं हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में काफी रंज था ना उनके अगेंस्ट, तो इस बुक के अकॉर्डिंग वो उनको काफी बड़ा अदावत, यानी उनकी हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की दुश्मनी पर वो लोगों को इकट्ठा करने लगे ना, मुत्तहिद करने लगे। और फिर बता रहे हैं कि मिस्र में एक जमात थी जो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से बुग़्ज़ रखती थी और आपके बारे में बदकलामी करती थी, जैसा कि हम पहले बयान कर आए हैं। और जलील कदर सहाबा रजी अल्लाह तआला अन्हुम को माजूल करके उनसे कमतर लोगों को या जो उनके नजदीक इमारत के अहल ना थे उनको अमीर मुकर्रर करने पर आपको मलामत करती थी। और हजरत अम्र बिन अल-आस के बाद अहले मिस्र ने हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पसंद ना किया।
ठीक है, हजरत अमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को माजूर उनको ओहदे से हटा दिया ना, तो अब जो मिस्र के लोग थे उन्होंने हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह ताला अन्हु, जो नए अमीर मुकर्रर हुए थे ना मिस्र के, उनको भी पसंद नहीं किया मिस्र के लोगों ने ना। उनको भी नहीं, सॉरी सॉरी, एक सेकंड, मुझे लग रहा है यहाँ पे ये दो अलग बातें हो रही हैं। जो खवारिश थे ना मिस्र के, वो चाह रहे थे हजरत अमर बिन अलास रजी अल्लाह ताला अन्हु को हटाना ना, लेकिन अब यहाँ पे जो टर्म आ रही है वो अहले मिस्र, यानी मिस्र के जो दूसरे आम लोग थे, अब खवारिश की बात नहीं हो रही। तो उन्होंने मतलब वो यानी कि पसंद करते थे हजरत अमर बिन अलास रजी अल्लाह ताला अन्हु को ना कि वो ये अमीर, लेकिन खवारिज मुसलसल शिकायत करे जा रहे थे ना तो उस्मान रजी अल्लाह अन्हु से, तो उनको जो है हटाना पड़ा। अब जो अहले मिस्र, जो मिस्र के जो आम दूसरे जो लोग थे, उन्होंने जब ये जो नए अमीर थे ना हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह ताला अन्हु, इनको नहीं पसंद किया एज अपना अमीर के तौर पे ना। तो फिर बता रहे हैं, और हजरत अब्दुल्ला बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हु उनको छोड़कर अहले मगरिब से जंग करने और बर्बर, अंदलस और अफ्रीका के ममालिक को फतह करने में मसरूफ हो गए। ठीक है, तो वहां से फिर चले गए, अहले मगरिब की तरफ चले गए हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा। और सहाबा के बेटों में से एक ग्रोह मिस्र में पैदा हुआ जो लोगों को उनसे जंग करने और उन पर इल्जाम लगाने में मुत्तहिद करता था। अब ये चले गए ना हजरत साद वहां से, तो अब जो है वो उन लोग को मौका मिल गया, तो अब उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया कि इनके अगेंस्ट खड़े हो जाओ, हजरत साद बिन अबी सरा रज़ी अल्लाह अन्हु के। और उसके सबसे बड़े जिम्मेदार मोहम्मद बिन अबू बकर और मोहम्मद बिन अबू हुदैफा थे। ठीक है, तो ये दोनों जो है मेजरली लीड कर रहे थे और एक ग्रुप बना रहे थे इस बुक के अकॉर्डिंग इनके खिलाफ ना, हजरत साद बिन अबी सराज की तरह के खिलाफ। हत्ता कि इन दोनों ने तकरीबन 600 सवारों को माह रजब में उम्रा करने वालों के लिबास में मदीना जाने के लिए जमा कर लिया। ठीक है, अब बता रहे हैं कि इन दोनों ने, यानी मोहम्मद बिन अबू बकर, हजरत अबू बकर के बेटे, और मोहम्मद बिन अबू हुदैफा के बेटे। ठीक है, तो इन दो, अच्छा ये अबू हुदैफा ना वो वाले नहीं है मेरे ख्याल से ना, एक तो हजरत हुदैफा रज़ी अल्लाह अन्हु थे ना, जो कि जिनको हाँ राज ये बताते थे ना। दूसरे, ये दूसरे। हाँ ये दूसरे, ये अबू हुदैफा, ठीक यानी है, फरीन, तो इनके यानी बेटे फरीन थे। ये अमर बिन आस की फेवर में थे, ये जो ग्रुप बना था हाँ ये अमर इनके बिन। खिलाफ थे, जी जी जी, मैं भी यही समझ पा रही हूँ कि यानी कि जो नए अमीर थे ना उनके अगेंस्ट थे, लेकिन पुराने अमीर यानी हजरत अमर बिन अलास के फेवर में थे। तो इनको हुआ कि ये इनको क्यों नया अमीर बना दिया गया है ना, ठीक ठीक। है ना, ऐसे ही है ना। ठीक है, तो इसमें वैसे तो इसमें यस। क्लियर कट जो बात लिखी है वो ये लिखा है कि हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा के खिलाफ थे ये ना, ये नहीं लिखा हजरत अमर बिन अलास के फेवर में थे, लेकिन वो ऊपर आई थी वो डिटेल ना, कि अहले मिस्र जो थे वो उनको ही पसंद करते थे, लेकिन ये खवारिज ने ये बदमाशियां करके ना उनको हटवाया था। ठीक है ना, अभी क्लियर है ना। तो अब ये जो दोनों थे हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर और हजरत मोहम्मद बिन अबू हुजैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, तो इन दोनों ने फनी, फिर एक ग्रोह बना। फनी ने सही लफ्ज दिया, बदमाशियां करके। मुझे गुस्सा आया ना अंदर से। तो अब जो है ये दोनों जो थे ना, तो इन दोनों ने फिर एक ग्रुप बनाया, 600 सवार बता रहे हैं, 600 सवार थे। वो फिर रजब के महीने में उम्रा करने वालों के लिबास में, यानी वही जो ihram होता है ना, उम्रा करने वालों के लिबास में मदीना जाने के लिए इन्होंने 600 सवारों को जमा किया, ताकि वो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु पर इल्जाम लगाएं। बस वो 4 टोलियों में मदीना की तरफ रवाना हो गए, और सबकी बाग डोर अम्र बिन बुदैल बिन वरका खुजाई, अब्दुर्रहमान बिन उदैस बलवी, किनाना बिन बशर हिफमी और सौदान बिन हमरान सकूनी के सुपुर्द थी। मोहम्मद बिन अबू बकर भी उनके साथ आए, और मोहम्मद बिन हुजैफा मिस्र में ठहर कर लोगों को इकट्ठा करने लगे और उनकी मुदाफ़ात करने लगा। मुदाफ़ात फिर मैं भूल गई, बार बार भूल जाती हूँ उसका मीनिंग क्या था, मुदाफ़ात। उनको बचाने के लिए उनकी तरफ से बोलने लगा। अच्छा ठीक है ना, चले ये लोग अब रवाना हुए, अब आगे बढ़ते हैं। कोई और कोई डिटेल बताना चाहेगा या कोई बात क्लियर करना चाहेगा तो प्लीज। चले आगे रीड करती हूँ। और हजरत अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु को खत लिखकर बताया कि ये लोग उम्रा करने वालों के लिबास में आप पर इल्जाम लगाने के लिए मदीना आ रहे हैं। और जब ये लोग मदीना के नजदीक पहुंचे तो हजरत उस्मान ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म दिया कि उनको मदीना में दाखिल होने से कबल उनके शहरों की तरफ वापस कर दें। ये भी कहा जाता है कि आपने लोगों को उनके पास जाने पर आमादा किया तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु इस काम के लिए तैयार हुए, तो आपने उनको भेज दिया, और आपके साथ अशराफ की एक जमात भी गई
نیز آپ نے انہیں حکم دیا کہ وہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اپنے ساتھ لے جائیں. میں کنفیوز ہو گئی ادھر نا. دیکھیں حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرا نے تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو خط لکھ کر بتا دیا کہ بھئی یہ لوگ احرام میں آ رہے ہیں، ادھر عمرہ کے لباس میں آ رہے ہیں، اور آپ پر الزام لگانے کے لیے مدینہ آ رہے ہیں یہ مصر والے. ٹھیک ہے. اور جب یہ لوگ مدینہ پہنچے تو حضرت عثمان نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ اس سے پہلے کہ یہ لوگ مدینہ پہنچے آپ ان کو نا مدینہ کے باہر سے ہی روانہ کر دیں کہ واپس یہ اپنے شہر کی طرف جائیں. ٹھیک ہے. ایک بات تو یہ کلیئر ہو گئی. اب سیکنڈ بات کہنے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ نے یعنی حضرت عثمان نے لوگوں کو ان کے پاس جانے پر آمادہ کیا، یعنی کہ مدینہ والوں کو ہے نا ان کے پاس جو مصر سے لوگ آئے تھے ان کی طرف جانے کے لیے کہا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کام کے لیے تیار ہوئے. ٹھیک ہے. کہ وہ لوگوں کو لے کر ان کے پاس جائیں گے جو مصر کے یہ لوگ آ رہے ہیں 600 سوار. تو آپ نے ان کو بھیج دیا، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ روانہ ہو گئے لوگوں کے ساتھ، اور آپ کے ساتھ اشراف کی ایک جماعت بھی گئی. نیز آپ نے انہیں حکم دیا کہ وہ حضرت عمار بن یاسر کو بھی اپنے ساتھ لے جائیں. ٹھیک ہے. تو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی وہ اپنے ساتھ لے گئے. اچھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تو انہوں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا. ٹھیک ہے. حضرت علی نے جب کہا حضرت عمار کو جانے کے لیے تو حضرت عمار نے منع کر دیا، جس پر حضرت عثمان نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا. اچھا. اب کیا ہوا، حضرت عثمان نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو حضرت عمار کے پاس. اچھا یہ حضرت سعد بن ابی وقاص ہے. ٹھیک ہے نا. اوپر جو بات ہو رہی تھی وہ حضرت عبداللہ بن سعد تھے، وہ الگ تھے، وہ تو وہاں ہے نا مصر کے امیر ہے. اب جو بات ہو رہی ہے وہ حضرت سعد بن ابی وقاص کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا. تو حضرت عثمان نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو حضرت عمار کے پاس بھیجا کہ وہ انہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جانے پر آمادہ کریں. ٹھیک ہے. حضرت عمار مان نہیں رہے تھے نا جانے کے لیے، تو حضرت سعد بن ابی وقاص کو بھیجا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کہ حضرت عمار کو راضی کریں وہاں جانے کے لیے، مگر حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بالکل انکار کر دیا اور بڑی سختی کے ساتھ جانے سے رک گئے. پہلے بیان ہو چکا ہے کہ ایک بات کی وجہ سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی تعذیب کی تھی اور آپ کو مارا بھی تھا. تعذیب کیا تھا؟ ان کی تعذیب کی تھی مطلب اور آپ سرزنش جانتی ہو نا. اور مشکل الفاظ بول دی. مطلب ان کو اسکور کیا ڈاٹا تھا یا کسی بات پہ اصلاح کی تھی ان کی. اچھا اچھا اچھا. تنبیہ کرنا جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ یعنی تھوڑا سا. میری اردو اچھی ہو گئی اب. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے ان کی تعذیب کی تھی اور آپ کو مارا بھی تھا، اس لیے یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا مقابلہ کرتے تھے. اچھا. حضرت عمار رضی اللہ عنہ کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا مقابلہ کرتے تھے. ٹھیک ہے. اور اس کارروائی کا سبب یہ تھا کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عباس بن عتبہ بن ابی لہب اچھا اچھا اچھا. ٹھیک ہے. یعنی ابو لہب کا پوتا ہوا نا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. حضرت عمار رضی اللہ عنہ نے عباس بن عتبہ بن ابی لہب کو گالی دی تھی. بس حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کی تعذیب کی، اس وجہ سے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے سختی کرنے لگے اور لوگوں کو آپ کے خلاف بھڑکانے لگے. ٹھیک ہے. اب ایک اور فیکٹر یہاں پہ آ رہے ہیں کہ وہ مصر کے لوگ تو تھے ہی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اگینسٹ. اب یہ حضرت عمار رضی اللہ عنہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بھی لوگوں کو آپ کے خلاف بھڑکانا شروع کیا، یعنی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خلاف بھڑکانا شروع کیا اس بک کے اکارڈنگ. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو اس بات سے روکا اور ملامت کی. ٹھیک ہے. حضرت عثمان نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو بھیجا تھا نا حضرت عمار کو راضی کرے. تو اب بتا رہے ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات سے روکا. کس بات سے؟ کہ وہ لوگوں کو جمع نہیں کرے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اگینسٹ، بھڑکائے نہیں ان کو، اور ملامت کی، مگر وہ اس سے باز نہ آئے اور نہ رجوع کیا. سو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جحفہ میں ان کے پاس گئے اور وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعظیم کرتے تھے اور آپ کے بارے میں مبالغے سے کام لیتے تھے. ٹھیک ہے. حضرت عمار رضی اللہ عنہ کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ ان کی بہت زیادہ عزت کرتے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور مبالغے سے کام لیتے تھے، یعنی ٹو مچ سپورٹ کرنا، مطلب ہاں زیادہ سپورٹ کرنا ہے نا، زیادہ کرنا. ٹھیک. زیادہ. بس آپ نے ان کو جواب دیا اور زجر و توبیخ کی اور برا بھلا کہا.
یعنی کہ حضرت عمار کا بتا رہے ہیں نا کہ حضرت علی کی تعظیم کرتے تھے اور آپ کے بارے میں مبالغے سے کام لیتے تھے، بس آپ نے ان کو جواب دیا، یعنی حضرت سعد بن ابی نہیں، اچھا حضرت ابی طالب، حضرت نہیں، وہ علی بن ابی حضرت طالب کے سامنے. عثمان کے لیے کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو برا بھلا کہا، ان سے حضرت ٹھیک علی ہے، سے انہوں نے کہا. اچھا حضرت علی سے حضرت عثمان کے بارے میں، ٹھیک ہے نا، اوکے صحیح ہے. بس آپ نے ان کو جواب دیا. ایک سیکنڈ میں ادھر سے پڑھتی ہوں، رکیے گا ایک منٹ. دیکھیں حضرت عمار رضی اللہ عنہ نے بتا رہے ہیں کہ وہ باز نہیں آئے اس بات سے اور انہوں نے رجوع نہیں کیا. جب حضرت سعد بن ابی وقاص نے منع کیا نا کہ ایسے نہیں کرے، تو وہ باز نہیں آئے اور انہوں نے رجوع نہیں کیا. سو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوفہ میں ان کے پاس گئے، ٹھیک ہے نا. حضرت علی اب گئے حضرت عمار رضی اللہ عنہ کے پاس اور حضرت علی کی بہت تعظیم کرتے تھے. پھر بتا رہے ہیں کہ بس آپ نے ان کو جواب دیا اور زجر و توبیخ کی اور برا بھلا کہا تو وہ ملامت سے شرمندہ ہو. اچھا، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو، حضرت عمار رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہا، مطلب ان کو منع کیا یہ کرنے سے نا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے اگینسٹ لوگوں کو نہیں بھڑکائے. تو وہ ملامت سے شرمندہ ہو کر کہنے لگے، اس شخص کی وجہ سے تم امیر سے جنگ کرتے ہو اور اس کے خلاف حجت پکڑتے ہو. اس شخص کی وجہ سے تم امیر سے جنگ کرتے ہو. اچھا، یہ شاید وہ ابو لہب کے پوتے کی بات ہو رہی ہے نا. اس کی وجہ سے تم امیر سے جنگ کرتے ہو اور اس کے خلاف حجت پکڑتے ہو. کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان سے مناظرہ کیا اور ان سے پوچھا کہ وہ آپ پر کیا کیا الزام لگاتے ہیں. انہوں نے کچھ باتوں کا ذکر کیا جن میں یہ باتیں بھی شامل تھی کہ آپ نے رکھ کر روکا ہے اور مصاحف کو جلایا ہے. رکھ کر روکا ہے، یہ کیا لکھا ہے؟ میں آپ لوگ کو ہائی لائٹ کر کے دکھاتی ہوں میں کس ورڈ پڑھتی ہوں. ایک منٹ، یہ یہاں پر ہوں میں، ٹھیک ہے. اچھا، یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہے نا اس کی نیچے آپ نے رکھ کر روکا ہے اور مصاحف کو کیا بولیں گے، مصحف کی جمع ہوگی نا، مصاحف ہوگی، مصاحف کو جلایا ہے اور پوری نماز پڑھی ہے. پوری نماز یعنی وہی جو قصر پڑھنی تھی وہاں پہ جو ہے پوری انہوں نے پڑھی تھی. اور 9 عمر لوگوں کو حکومتیں دی ہیں اور اکابر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کو چھوڑ دیا ہے اور بنو امیہ کو لوگوں سے زیادہ دیا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں نا سارے الزامات. حضرت علی دوبارہ سے پڑھ دیتی ہوں کیا کیا الزامات لگائے کہ آپ پر کیا کیا الزام لگاتے ہیں. انہوں نے کچھ باتوں کا ذکر کیا جن میں یہ باتیں بھی شامل تھی کہ آپ نے رکھ کر روکا ہے، یہ میں نہیں پڑھ پا رہی صحیح سے، اور مصاحف کو جلایا ہے اور پوری نماز پڑھی ہے اور 9 عمر لوگوں کو حکومتیں دی ہیں اور اکابر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیا ہے. ٹھیک ہے نا، بڑے بڑے صحابہ کو چھوڑ کے پھر دوسروں کو امیر جو بنایا تھا نا اس کی بات ہو رہی ہے. اور بنو امیہ کو لوگوں سے فرید زیادہ یہاں جو جی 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 مصاحف جو ہے یہ وہی صفحے ہیں جو قرآن شریف سے انہوں نے جلائے تھے، جو ایکسٹرا جو انہوں نے ڈفرینٹ ڈائلیکٹس میں جو قرآن آ گئے تھے ان کو جلایا اچھا، تھا، مجھے اس کی نہیں پتا بات اس ہو رہی بارے ہے. میں، مجھے نہیں کیونکہ پتا. مجھے فائدہ یہ سے بتائیے عثمان رضی جی اللہ عنہ کے زمانے میں جو ہے نا قرآن جی شریف کے صحیح ہے. ڈفرینٹ ڈائلیکٹس ہو گئے تھے. جیسے جو مطلب جیسے ہر لینگویج ایک طریقے سے نہیں بولی جاتی، مختلف طریقے سے بولی جاتی ہے. جیسے اردو بعض لوگ بہت آپ کر کے استعمال کرتے ہیں، بعض لوگ ہم کر کے بولتے ہیں، لیکن بولتے اردو ہی ہیں. اس طرح عربک میں بھی وہ یہ ڈائلیکٹس ڈفرینٹ تھے. تو اس میں سے ایک انہوں نے کیا کیا تھا، تمہارے تعالیٰ ہے کہ جو اوریجنل ڈائلیکٹ تھا قرآن شریف کا صرف وہ پرزرو رکھا تھا اور باقی سارے جلا دیے تھے. کیونکہ وہ ذرا عرب کے آس پاس کے لوگوں میں ان کے حساب سے ان کے ڈائلیکٹس چینج ہونے لگے تھے، تو ان کو یہ خدشہ تھا کہ قرآن شریف چینج نہ ہو جائے، تو اس چکر میں انہوں نے بہت سارے وہ جلائے تھے. باقی اور صرف ایک جو ایک وہ اوریجنل کاپی جو تھی قریش وہ کی اصل زبان تھی نا جس پر کہ جی قرآن نازل ہوا تھا، بالکل. اور اس وقت حفاظ جو موجود تھے اور جن کو کاتب وحی جو موجود تھے، تو ان سے پوچھا گیا کیسے پڑھایا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کس طرح پڑھایا گیا. تو وہ ان حفاظ کی آواز اور ان کے وہ کر کے انہوں نے ایک مصحف بنایا اور لیا تھا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس. اس کا اوریجنل کلیکشن موجود تھا اصل حالت میں، اور اصل جس اس پہ ایک سرے سے دوسرے الف لام میم سے لے کے ناس تک جس آرڈر میں قرآن تھا، وہ مصحف کو یعنی دماغوں میں بھی حفاظ کے سارے جمع تھا، اور وہ پیپر پہ مطلب لہڈیوں پہ پتوں پہ لیدر پہ لکھے جگہ جگہ پڑے تھے. تو وہ کلیکشن کس کے پاس تھا؟ حضرت حفصہ
حضرت حفصہ حضرت ابوبکر ان کے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، تو ان کے پاس تھا. تو اس کو دیکھ کر جب مصحف عثمانی جو مشہور ہے، عثمان رضی اللہ عنہ نے اسے ایک مصحف کی شکل میں، قرآن کی شکل میں جو ابھی تک موجود ہے نا یہاں مکہ مکرمہ میں، تو وہی لکھا ہوا ویسے ہی ہوتا ہے آج تک. تو وہ مصحف عثمانی جو بنایا، تو بقیہ ڈائلیکٹس والوں کا جو زیر زبر کو اور مدوں کو اور ڈفرینٹ طریقے سے پڑھتے تھے، وہ سارے ڈائلیکٹس پہ ان کو سب کو ہٹا دیا، جلا دیا، تاکہ لوگ پوری دنیا میں ایک ہی طرح سے پڑھیں جس طرح سے نازل ہوا ہے قرآن. اور آج تک وہ پریزرو ہے نا اس کا. نحن نزلنا الذکر ونحن لہ لحافظون. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے نا کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے اور ہم قیامت تک اس کی حفاظت کریں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. تو اس لیے وہ قرآن کو اس شکل میں حضرت عثمان نے رکھا. تو اب جو لوگ بغض رکھتے تھے، دل میں کینہ کرتے تھے، وہ پیچھے پیچھے سے کبھی کسی کو اکسا رہے ہیں، دیکھو ہمارے ڈائلیکٹس کو ہمارا یہ جلا دیا انہوں نے، یہ کیا وہ کیا، سب مطلب ان کے خلاف ہونے لگ گیا ہے. اسی وقت سے یہ جو بقول فرین کے بدماشیاں شروع ہونے لگ گئی. صحیح اچھا، ہے نا؟ اور کسی کو کوئی صحیح صحیح جزاک اللہ. اور کوئی پوائنٹ کسی کو یہاں پہ کچھ کہنا تھا؟ یہ ساری ریزنز ہیں جو آگے پھر آگے بھی ہم پڑھیں گے تو مزہ آئے گا پھر کہ کیا جی ہم نے مطلب بیان ہے ریزن قرآن بنی میں یہ. جی جی بولیے. ایک منٹ اچھا بیسیکلی ہم نے سمجھ نہیں یہ آ رہی تھی. میں ایک ایک منٹ منٹ. کرن، آپ کے پاس سے نوائز آ رہی ہے کافی. سسٹر ہما آپ اپنی بات دوبارہ کہیے گا کیونکہ بالکل بھی سمجھ نہیں آیا پھر آپ کا وہ تھوڑی. یہ پیچھے سے آواز کہاں سے آ رہی؟ وہ نہیں انہوں نے میوٹ کر لیا. سسٹر ہما آپ کیا کہہ رہی تھی؟ آپ دوبارہ سے بات اپنی فنش کریں. میں کہہ رہی تھی کرن میں آپ بتا کہیے. رہی تھی میں نے کہا یہ تھوڑا سا یہ ساری ریزنز بن رہی ہیں آگے جو ہمارا مارکہ کربلا شروع ہوگا نا اس کی ساری ریزنز بن رہی ہیں ساری کی ساری. یہ مطلب جو لوگ شامل ہوئے ہیں آج ان کے لیے بتا رہی تھی کہ مطلب یعنی یہ ساری ریزنز ہیں. پھر اس سے بھی ہمیں آگے پتہ چلے گا کہ کیا کس طرح سے شروع ہوا سارا کا سارا جو کربلا کا پورا واقعہ ہے نا. پھر وہ مطلب پھر جڑ انشاءاللہ یہاں سے ہی سمجھ شروع ہو رہا ہے نا. جڑ جب یہاں حضرت بالکل بالکل یہ جب بالکل. حضرت علی رضی اللہ عنہ جا کے ان کو سمجھانے لگے کہ اس طرح سے جی نہیں کریں کہ یہ عمرے کے لباس میں لے جا کے وہاں پہ اور پھر مکہ میں جا کے عثمان رضی اللہ عنہ کے خلاف یہ آپ لوگ جو کر رہے ہیں پلان اس کو نہیں کریں، تو پھر انہوں نے اپنی ساری شکایات ان کے سامنے رکھ دی کہ یہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے کہ ہم کر رہے ہیں. جی بالکل. فرینہ آپ کی آواز نہیں آ رہی، آگے کنٹینیو کر رہی ہیں. جی جی آپ لوگ کنٹینیو کریں. وہ میرا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. دوبارہ بک شیئر کرتی ہوں. آپ لوگ کہیں جو آپ لوگ کہہ رہے تھے. آپ لوگ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی اب آ رہی ہے آواز، آ رہی ہے اب آپ کی آواز آ رہی ہے. ہاں وہ کٹ گیا تھا. جی سسٹر کرن کچھ کہہ رہی تھی، وہ بات ہو گئی کیا مکمل؟ نہیں وہ ان کی بات نہیں ہو پائی. کرن کو آپ دوبارہ سے وہ کر لیں. جی جی کرن آپ کچھ کہہ رہی تھی. اچھا میرے خیال سے ان کا نا بیک گراؤنڈ کچھ نوائز آ رہی تھی. چلیے دوبارہ سے کہہ دیے گا. میں بک شیئر کر دیتی ہوں. اچھا صحیح ہے. کہاں تک ہم نے پڑھا تھا؟ ہاں ریزنس پڑھے تھے نا. ہاں یہ دیکھیں وہ آپ پر کیا کیا الزام لگاتے ہیں. تو انہوں نے کچھ باتوں کا ذکر کیا جن میں یہ باتیں بھی شامل تھی کہ آپ نے رکھ کر روکا ہے اور مصاحف کو جلایا ہے اور پوری نماز پڑھی ہے اور 9 عمر لوگوں کو حکومتیں دی ہیں اور اکابر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیا ہے اور بنو امیہ کو لوگوں سے زیادہ دیا ہے. حضرت علی اور جس کے بارے میں ہم وہ ساری باتیں پڑھ چکے ہیں کہ مطلب اس کو غلط سینس میں لیا جا رہا ہوتا تھا زیادہ تر باتوں کو ان میں سے. تو وہ پوری ڈیٹیلس ہم پہلے پڑھ ہی چکے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان باتوں کا جواب دیا کہ اچھا اب دیکھیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جواب آ رہے مزیدار ہوگا کہ رکھ کو آپ نے صدقے کے اونٹوں کے لیے روکا ہے. پتہ نہیں کیا یہ ورڈ. ٹھیک ہے، رکھ کو آپ نے صدقے کے اونٹوں کے لیے روکا ہے تاکہ وہ فربا ہو جائیں. فربا ہیلدی کہتے ہیں نا، ہیلدی ہو جائے، ہیلدی ہو جائے. ہیلدی اچھا کوئی چربی ایسی والے. پرابلم آتی ہے
موٹے फरवा हो तो जाए एनिमल को ज्यादा, उसको जी अरबा का मतलब ठीक मोटा है होता ठीक है। है। मोटा होना, हाँ अच्छा मोटे अच्छा, सही है सही है सही है। ठीक है, सदके के ऊँटों को रोक रखा ताकि वो फरवा हो जाए, और आपने उसे अपने ऊँटों और बकरियों के लिए नहीं रोका। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने भी आपसे पहले उसे रोका था। अच्छा, हजरत उमर ने भी यही किया था, जो अब ये क्या एग्जैक्टली है जो भी है, लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने भी यही किया था। ठीक है, और मुसाहिफ को आपने इख्तिलाफ हो जाने की वजह से जलाया है, और मुत्तफकुन अलैह मुसहफ को लोगों के लिए बाकी रखा है। ठीक है, जैसा कि आखिरी पेशकश से साबित है। और आपने मक्का में पूरी नमाज इसलिए पढ़ी है कि वहां आपने शादी की हुई है, और चूंकि आपने वहां क़याम की नियत कर ली थी, इसलिए पूरी नमाज पढ़ी है। रही ये बात कि आपने 9 उम्रों को हुक्मरान बना दिया है, सो वाज़ेह हो कि आपने बेऐब और आदिल आदमियों को हुक्मरान बनाया है। ठीक है, 9 उम्र लोगों को जो हुक्मरान, उसका जवाब यही दिया कि जो बेऐब थे और जो आदिल लोग थे, यानी कि जो डिजर्व करते थे, जो केपेबल थे उन पोजीशंस पे आने के लिए, उन्हीं को बनाया है, बेशक वो यंग एज के थे। ठीक है, जो आदिल थे, अदल करते थे, इंसाफ। आदिल थे, हाँ इंसाफ, बिल्कुल बिल्कुल इंसाफ करते थे। ठीक है, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उताब बिन उसैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 20 साल की उम्र में मक्का का अमीर बनाया था। उफ, ठीक है, 20 साल की उम्र में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बनाया था उनको अमीर, यानी उन्होंने 9 उम्र की बात हो एग्जाम्पल रही है। एग्जाम्पल दिया ना कि ये वजूहत। और हजरत उसामा बिन जैद बिन हारसा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा को भी अमीर बनाया, और लोगों ने आपकी इमारत पर एतराज किया, तो आपने फरमाया इमारत के अहल हैं, यानी कि हजरत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी उस वक्त भी लोगों ने इमारत पर एतराज किया था कि इतने यंग लोगों को आप बना रहे, तो उन्होंने फिर बताया कि ये डिजर्व करते हैं, इसलिए इनको अमीर बनाया गया। सही है ना। अब रही ये बात कि वो बनी उमैया को तरजीह देते हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैश के लोगों को भी कुरैश को लोगों पर तरजीह देते थे, और कसम बखुदा अगर जन्नत की चाबी मेरे हाथ में होती तो मैं बनी उमैया को इसमें दाखिल कर देता। अच्छा, कौन जरूरत रखता है ये एक्सप्लेन करने की? लास्ट लाइन दोबारा बनु पढ़ती हूँ। रसूलुल्लाह कबीला सल्लल्लाहु अलैहि मतलब हजरत ये उस्मान कहा का। कि वो, मतलब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इनको सबके ऊपर फौकियत दी थी, इसलिए अगर वो कह रहे हैं ना ये बात, तो कोई हर्ज नहीं है इसमें, आप लोग इस पे एग्री हो जाएं। और ये भी बताया जाता है ना कि बहुत ज्यादा मतलब लीडरशिप क्वालिटीज जो बनु उमैया में थी, वो उसका कोई मैच नहीं था कहीं पे ना। वो बहुत ही जबरदस्त लीडर्स बनते थे, फिर अपने आप को प्रूव भी करते थे। एक ये भी रीजन हमने कहीं पढ़ा था ना। और कोई बात किसी नहीं, को असल में कहती? उस जमाने में फनी लोग सब ट्राइबल फॉर्म में रहते थे ना, तो वो लोग अपनी ट्राइब को एक प्रेफरेंस देते थे। मतलब ये उसी तरीके से समझो जैसे आजकल भी तुम ट्राइबल एरिया में चले जाओ तो वहाँ लोग अपनी ट्राइब के लोगों को या अपने कबीले के लोगों को एक प्रेफरेंस देते हैं, और अरब में भी ये रिवाज था। तो वो उन्होंने कहा कि इस चीज को इतना माइंड ना करें, आपसे सल्लम ने भी जब अपने वसाल से पहले ये बात बोली थी ना कि मेरे बाद जो हुक्मरानी है वो कुरैश के पास जाएगी, वो आपसे सल्लम की हदीस भी है इसमें। तो वो एग्जैक्टली यही बात है कि उन्होंने भी कुरैश को एक प्रेफरेंस दी थी। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अली बेसिकली यही जवाब उनकी तरफ से दे रहे हैं कि अगर वो प्रेफरेंस अपने कबीले को दे भी रहे हैं तो इस ओके, कोई ऐसा मसला नहीं, कोई खुदा ना खास्ता किसी गलत आदमी को तो उठा के नहीं बिठा दिया ना किसी मनसब पर। अगर किसी गलत आदमी को बिठा देंगे तो फिर कोई आप कंप्लेन करे, वो मुसलमान है, यंग है, अगर वो बनु उमैया से है, किसी भी कबीले से है, तो इट शुडंट मेक अ डिफरेंस। अच्छा फायजा, मुझे क्वालिटीज एक चीज इसमें लगती है। हाँ हाँ, आप पहले आप बोले आप बोले। ये कहती कि उनमें क्वालिटीज भी थी ना, सिर्फ यही नहीं था कोई फेवरेटिज्म था या सिर्फ यही नहीं था एग्जैक्टली कबाब। हाँ, एग्जैक्टली वही बात है कि वो मतलब नेक भी थे, अदल भी कर रहे हैं, सब कुछ है, मुसलमान भी। अब सिर्फ यंग एज के हैं और बनु उमैया के, तो ये दोनों एक कोई ऐसे पॉइंट्स नहीं है कि जिसकी वजह से आप किसी को रिजेक्ट कर दें कि वो उस पोस्ट पे नहीं आ सकते। फिर कॉम्पिटेंसी की वही बात आ जाती है कि मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज कि कॉम्पिटेंट है। ये बात तो हम लोग नहीं कह सकते ना कि उस जमाने में वो ट्राइबल एक फैक्टर होता था कि उसको वो करते थे। मतलब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो बिल्कुल भी नहीं कह सकते बात कि वो प्रेफर करते थे अपने कबीले को, है ना। वो तो बिल्कुल ही नहीं, उन्होंने इस लेकिन पॉइंट लेकिन को खत्म। लेकिन आपसे सल्लम ने अपने विसाल से पहले ये तो हदीस दी थी ना कि मेरे बाद कुरैश बनेगा हुक्मरान, इसीलिए मदीने के लोग नहीं आगे आए थे और हाँ, कुरैश के लोगों के लेकिन पास वो ही रीजन हुक्म। ये नहीं होगा ना, ट्राइबल प्रेफरेंस वाला रीजन नहीं होगा ना, रीजन वही डिजर्व करने वाला होगा ना, क्योंकि रसूल पाक हाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस चीज को मतलब बिल्कुल पसंद नहीं करते थे ना कि ट्राइबल ने ये फरमाया था कि वो बेहतरीन खानदान और बेहतरीन नस्ब वाले हैं।
یہ ٹو بی ویری آنیسٹ میں نے نہیں پڑھا کہ میرے بعد قریش ہوں گے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی بنو ہاشم سے کمانڈ جو ہے وہ آہستہ آہستہ کر کے ڈسٹریبیوٹ ہو گئی تھی، جس میں بنو امیہ بھی نمایاں کردار میں تھے، کیونکہ ابو سفیان بنو امیہ سے ہی تھے اور وہ سردار بن چکے تھے۔ نہیں تو وہ بنو قریشی تھے نا، ہاشم بنو امیہ بھی قریشی تھے، بنو امیہ بنو قریش ہی تھے، اور یہ ہاشم بھی سب قریش تھے۔ مطلب وہ جو یہ حضرت عمر کی قبیلہ، حضرت ابو بکر کا قبیلہ، یہ سارے قریش تھے، یعنی مکے کے مسلمانوں کے پاس ہی ہمیشہ سے حکومت رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے سے پہلے بھی، کہ وہ لوگ ہی بیسیکلی عمرے حج کو، وہ تو عمرہ حج تو ایک عرصے سے چلا آتا تھا نا، تو وہ اس کو جی ہمیشہ سے اس کو مینج کرتے رہتے تھے، قریش کے لوگ ہی آپس میں، ڈفرینٹ قبیلے تھے قریش کے اندر، وہی مینج ہاں جی کرتے تھے، تو اسی لیے ان جی کو دیا تھا، لیکن کیونکہ وہ مکے مدینے کا جی ایکچولی مین سینٹر تھا نا وہ، تو انہوں نے کہا یہاں چونکہ انہوں نے ایک چیز یہاں کا پہ ایک مین ان کے پاس ایکسکیوز ایکسپیرینس می، بھی یہاں ہے۔ پہ مین نہیں، بات، وہ جو بہترین ہونے کی بات ہو رہی ہے نا، تو وہ ایکسکیوز حضور می صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نسب کے بارے میں فرمایا تھا ایکسکیوز می اچھا کہ ایسا جی طریقہ آپ جی حدیث شیئر کر دیجیے فائزہ، وہ قریش والی اگر آپ ڈھونڈ سکیں یا مجھے بتا دیں میں ڈھونڈوں، وہ ٹھیک ہے قریش والی ٹھیک جو ہے، آپ میں کہہ رہی ہیں ڈھونڈوں، نا میں دوں وہ کر لیں گے، یہاں ٹھیک پہ ہے ٹھیک قریش والی۔ مین جو بات ہے نا وہ یہ ہے۔ تھی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ان کا جب غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے، ان کے باتوں کا جواب دینے کے لیے وہاں گئے ان کے پاس، تو انہوں نے سارے اعتراضات اپنے ان کے سامنے رکھ دیے کہ ہمیں یہ بات ہے کہ ایک تو انہوں نے نماز قصر نہیں کروائی بلکہ پوری پڑھوائی، یعنی وہ تو انہوں نے بتایا انہوں نے شادی کی تھی وہاں تو مقیم ہو گئے وہ، تو وہ مسافر نہیں رہے، اس لیے انہوں نے 4 پوری فرض پڑھائی، تو اس بات کا جواب بھی صحیح انہوں نے دے دیا۔ پھر اس کے بعد اور دوسرے جتنے اعتراضات تھے تو اس کا انہوں نے صحیح سے جواب دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو فوقیت دی تھی، کیونکہ وہ اس کا قریش کو جانتے تھے اور ان کے ساری چیزوں کو، تو اس میں سے انہوں نے بیسٹ لوگوں کو چوز کر کے کیا، تو یہ بنو امیہ کے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، تو وہ اپنے قبیلے کے سارے لوگوں میں سے کون منصف زیادہ ہے، کون انصاف کرے گا، کون عدل کرے گا، کون کیسا ہے، اس میں سے وہ بہترین لوگوں کو جانتے تھے، اس لیے انہوں نے ان کو عمارت دی، ان کو وہ دیے پوسٹ یہ والی دی، تو یہ ناراض ہونے والی بات نہیں ہے۔ اور اس بات پہ انہوں نے قسم کھا کے کہا، یعنی کہ حضرت علی رضی اللہ نے قسم کھا کے کہا کہ اگر جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوتی تو میں بھی بنی امیہ کو اس میں داخل کر دیتا، مطلب اگر مجھے اتنا پاور ہوتا تو میں بھی پریفر کرتا ان کو، یہ بتایا انہوں نے، تاکہ وہ لوگ راضی ہو جائیں، لڑائی نہیں کرے، جنگ نہیں کرے۔ اچھا ان باتوں میں نا ایک بات میرے کان میں پتہ نہیں کہاں سے آئی تھی، کسی نے شاید بولی تھی کہ حضرت عمر اور حضرت ابو بکر قریش سے تھے، جبکہ یہ دونوں ہاں قریش سے نہیں تھے، جہاں تک ہے نا، نہیں تھے نا یہ دونوں قریش جی سے، حضرت عمر قریش بنو عدی سے تھے اور حضرت عثمان بنو امیہ سے تھے۔ نہیں ہاں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی بات کر رہی ہوں، وہ دونوں تو نان قریشی تھے نا، ٹوٹلی بالکل بھی ان کا ان دو قبیلوں سے نہیں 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 تھا نہیں، نا۔ قریش مکہ سے تھے نا، مکہ وہ کے رہنے قریشی والے تھے، کے تھے لیکن ڈفرینٹ قریشی کے تھے، ٹرائب سے تھے۔ ڈفرینٹ قبیلے سے تھے، یعنی قریش ایک اچھا بڑا وہ ہے گروپ، اور اس کے اندر مزید سب ڈویژن، سب قبیلے ہیں۔ اچھا اچھا اچھا، تو دونوں قریشی ہی تھے، یعنی کہ حضرت ابو ایگزیکٹلی، ہاں بکر بھی حضرت عمر بھی۔ جی اوکے اوکے قبیلہ اوکے۔ استعمال یہ تھا۔ شجرہ نسب جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ پریویس اس میں فور فادرز میں حضرت ابو بکر کے نسب سے بھی ملتا ہے جا کے۔ اچھا اچھا اچھا، اوکے ہاں اوکے وہ اوکے، ملتے ہیں، دونوں کا ایک ہی اچھا یہ خاندان مجھے آتا نہیں ہے۔ پتا تھا۔ چلو جزاک اللہ خیر، ٹھیک ہے، اور اب یہ ساری بنو باتیں یاد رکھ امیہ لیتی سے یہ الگ تھے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بنو امیہ کے تھے۔ ہوں، مطلب یہ بھی قریشی ہی تھے، مطلب وہ مین خاندان وہ ایک ہی چل رہا ہے قریش والا نا، صحیح ہے۔ اچھا چلیں، اچھا اب یہ لاسٹ لائن پڑھی اس پیج کی، کہتے ہیں کہ انہوں نے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی آپ پر عتاب کیا، تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے متعلق اپنا عذر بیان کیا۔ کیا ہوا اس جملے کا مطلب کیا ہوا؟ یہ ان دونوں کے بارے میں آپ پر عتاب کیا، یہ جو لاسٹ لائن ہے۔ مطلب وہی ان کا مطلب اس پہ الزام لگایا، یعنی کہ ان کے اوپر، تو آگے کیا دیا ہے؟ اور حضرت عبداللہ کنہوں نے، ہم کس کی بات کر رہے تھے، کنہوں نے الزام لگایا تھا؟ حضرت عمار کی حضرت بات ہو رہی ہے نا عثمان ابھی تک تو، کہ وہ حضرت عثمان کو اچھا کہا نا، انہوں نے جو ورڈ آ رہا ہے نا، یہ تیسرا ورڈ جو آ رہا ہے اس لائن میں، یہ انہوں کون، کس کی ضمیر یوز ہوئی ہے؟ انہوں نے میرے خیال سے حضرت حضرت علی کے بارے میں، کہ علی نے، ہاں حضرت علی نے صحیح حضرت صحیح، عمار اور حضرت محمد بن ابو بکر کے بارے میں آپ پر خطاب کیا۔ نہیں اچھا
عثمان نا अताब को मीनिंग बता दो मुझे दोबारा से, मैं बार बार गुस्सा पूछ रही हूँ गुस्सा अताब का मतलब गुस्सा है गुस्सा क्या इल्जाम हाँ तो इल्जाम ये लगाया, अली है इल्जाम फिर। हाँ ये इल्जाम अली फहीम, होंगे, एक इल्जाम। मिनट मैं पढ़ती हूँ। हाँ इल्जाम, गुस्सा गुस्सा हाँ कह रहे हैं ना। हाँ ठीक है। कहती है कि उन्होंने हजरत अम्मार रजी अल्लाह तआला अन्हु और मोहम्मद बिन अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में भी आप पर अताब किया, तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके मुतालिक अपना उज्र बयान किया, नीज ये कि आपने उन दोनों को वाजिबी सजा दी है और उन्होंने अल हकम बिन अल आस को पनाह देने पर भी आप पर अताब किया, हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तौइफ की तरफ जिलावतन कर दिया था, हजरत उमर अमर बिन अलास को तौइफ की तरफ। अच्छा ये आपने असल में ये जो हाँ अल हकुम बिल अल हाँ आस है ना, ये मुझे याद है कि फतेह मक्का के मौके पे ना सारे लोगों को माफ कर दिया गया था सिवाय 4 लोगों के। तो 2 तो मुझे इनका नाम नहीं याद है, एक अल हकुम बिल अल आस थे और एक अकरमा बिल अबू जहल, ये 2 थे, ये 2 के नाम मुझे पता है। तो ये जो है ना अकरमा बिल अबू जहल जो है ना वो उस वक्त मुसलमान नहीं थे, वो भाग गए थे वहां से और वो फिर समंदर एक सफर में गए थे और वहां से मुसलमान होकर वो वापस आ गए थे और उनका इस्लाम कबूल किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और लेकिन ये जो थे ना अल हकुम बिन अल आस, ये हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के पास उन्होंने पनाह ले ली थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े गुस्सा हुए थे उस वक्त कि आपने उनको क्यों पनाह दी, जब मैंने कहा है कि इनको कत्ल कर दिया जाएगा तो क्यों। तो उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनकी सिफारिश की थी कि आप इनको ना मारें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत नाराज हुए, उन्होंने कुछ कहा नहीं लेकिन जरा नजरों से इशारा किया कि नहीं। लेकिन फिर लोगों ने मतलब उस्मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से दोबारा से उनसे रिक्वेस्ट की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना मतलब इजाजत दे दी। लेकिन ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस फैसले से खुश नहीं थे और बल्कि बाकी साहबा को कहा कि जब मैंने हुक्म दिया था कि उसको मार डालना है तो तुम लोगों ने इसको क्यों नहीं मारा और क्यों ये हजरत उस्मान को ये पूरे सिनेरियो को देख रहे थे उसी वक्त तुम लोगों में से किसी एक को इसकी गर्दन उड़ा देनी चाहिए थी। ये पूरा अच्छा इससे याद है कि हदीस में है ये पूरा सीन मैंने पढ़ा है इसको। हाँ जी हाँ ना जी, ये अल रही में भी है, ये ये 6 लोग थे उसी का जिनके जिक्र लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि को भी वसल्लम ने जेवर दिया फरमाया था, वो था भी बनु उमैया से थे। जी कि ये जो भले ये अल हक्म काबा की बिन दीवार अलास से है ना, क्यों ना ये लटके, भी इनकी गर्दन मार दो। तो ये अल हुक्म हाँ लिखा हुआ है, ये सईद बिन अल आस है और 6 में से 4 को माफ कर दिया गया था या 5 को, और एक की गर्दन मार दी गई थी, एक हाथ में आ गया था। तो ये नहीं 6 लोग थे। मेरे ख्याल से नहीं, 4 में से 3 मार दिया था, सिर्फ एक ये जो है ना बच गए थे। नहीं अल्लाह से। नहीं नहीं, इनमें से 4 लोग जो है उन्हें माफ कर दिया गया था। अल रहीकुल मखतूम में पूरा वाकया बयान किया हुआ है पूरी प्रॉपर तरीके से कि कौन कहाँ भागा था और फिर वापस आए थे मुसलमान होके, फिर उनके लिए माफी की गुजारिश की थी, तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ फरमा दिया था। और उसके बाद ये वो लोग थे जो इस्लाम दुश्मन थे और बाद में बहुत बेहतरीन मुसलमान साबित हुए। ये इनका नाम हाँ वो सईद बिन अकरमा बिन अलास अबू है, आप जहल कह तो रही हो। बहुत बहुत बेहतरीन मुसलमान हो गए थे, वो तो हाँ जी, उसका तो वाकया सईद कुरान बिन में भी मौजूद है। हाँ। जी अच्छा अच्छा, अल हकम बिन सईद अलास बिन लिखा है ना अलास है इसमें। ये जी। तो अल हकम इनका वो होगी कुछ जो होती है ना कुनियत वगैरह, क्या होता है वो टाइटल सब का। हुक्म सरदार हाँ उसमें बोलते थे ना, अल हुक्म, अच्छा अल अच्छा हकम, अच्छा, ठीक है हाकिम। ओके ओके चले। जज़ाकल्लाह, चले बहुत शुक्रिया आप लोग का, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। फिर इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करते हैं। ओके, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।